अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं? तो जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, खैरियत से हूँ और आप सबके लिए दुआ गो हूँ। अल्लाह पाक आप सबको ऐसे ही शादो आबाद रखे। तो आज व्यूवर्स, आज का जो मेरा व्लॉग है वो है स्मोक के लिहाज से। आपको पता है कि मौसम जैसे ही चेंज होता है तो स्मोक जो है ये होना शुरू हो जाती है। मैं मुख्तलिफ टॉपिक्स पे क्यों मैं कंटेंट्स बनाती हूँ, मैं इसलिए करती हूँ क्योंकि आपको पता है कि पूरा यूट्यूब जो है, हालांकि मेरा सैलून है, मैं मुझे बहुत लोगों ने कहा है कि जी आप सैलून पे आप वो डेली आप उसकी वो किया करें, जो आपका वर्क होता है आप उस पे आप वो किया करें, अपना कंटेंट्स वगैरह बनाया करें। देखिए, जब आप यूट्यूब खोलते हैं तो आपके पास एक इतनी मतलब ये है कि एक लंबी फहरिस्त आ जाती है मेकअप टिप्स के लिए, कुकिंग के लिहाज से। तो जो मेरे चैनल का नाम है, मेरे चैनल का नाम है चैटर बॉक्स, तो इसके लिहाज से ये है कि मेरा दिल करता है कि मैं मुख्तलिफ टॉपिक्स पे आप लोगों के साथ मैं बात करूं, और जो मतलब मुझे अगर कुछ मुझे किसी बात की अगर मुझे इंफॉर्मेशन है वो मैं आप तक पहुंचाऊं, तो मुझे ये चीज़ अच्छी लगती है। मेकअप्स वगैरह तो हर कोई बता रहा है, और कुकिंग का भी मैं कुछ मतलब जो मुझे अच्छी लगती है चीज़ के, हाँ मतलब ये है कि ये मुझे आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर करनी चाहिए, तो वो मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। और जैसे अब ये है कि कोई हेयर की कोई चीज़ है या इस तरह से, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। लेकिन डेली डेली मैं अपने सैलून में जो मेरा वर्क है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, आज मैंने ये किया, आज मैंने ये किया, तो मैं कहती हूँ कि मैं मुख्तलिफ कॉन्टेंट्स पे मैं आप लोगों के साथ मैं बात क्या करूँ, उनको लेकर आया करूँ। तो जी आज मैंने सोचा कि जी मेरे जहन में आया कि क्यों ना मैं ये स्मोक के ऊपर मैं बात करूँ आप लोगों के साथ, इस पे आज हम लोग डिस्कस करते हैं। तो आपको पता है कि स्मोक कितनी ख़तरनाक है हमारे लिए। वैसे तो ये है कि अब ये देखें, जो हमारे जो सूबा पंजाब का जो दारुल हुकूमत है, जिसे हम लाहौर कहते हैं, वो दुनिया में पहले नंबर पे स्मोक के लिहाज से आता है, और दूसरे नंबर पे है इंडिया का दिल्ली शहर, वो दूसरे नंबर पे आता है, और हमारे पाकिस्तान में जो है लाहौर पहले नंबर पे है। तो स्मोक के साथ आपको पता है कि एक तो अब जैसे ये जो हमारी कन्वेंस बसेस वगैरह हैं जो आउट ऑफ सिटी की जो होती हैं, ठीक है, उनके भी अब ये स्मोक की वजह से टाइमिंग्स वगैरह अब ये होगा कि 12 बजे के बाद ये रात को ये ट्रैवल नहीं कर सकेंगे। और अभी तो मतलब ये कि स्टार्ट है, सर्दी का स्टार्ट है, सर्दी उस तरह से नहीं आई जिस तरह से एक सर्दी होनी चाहिए। हालांकि आज 6 नवंबर है, लेकिन ठंड बिल्कुल उस तरह से नहीं है, ना शॉल्स वाली ठंड है। बस ये है कि हाँ, हल्के फुल्के पंखे चल रहे हैं, लेकिन पंखे के बगैर बैठा भी नहीं जाता। और शॉल का तो अभी बिल्कुल नामो निशान ही बिल्कुल नहीं है। अभी भी वो चीज़ ज़रा थोड़ी सी गर्मी हल्की सी ऐसी फील होती है। शामें बहुत ज़्यादा प्लेजेंट हो गई हैं। मॉर्निंग टाइम जो है उस वक्त बड़ा अच्छा एक ठंडी हवा और ऐसे सर्दी का एहसास होता है। अदरवाइज़ जो ये दरमियान वाला मौसम होता है ना, जो ये टाइम होता है, इसमें तो हल्की फुल्की गर्मी महसूस हो रही होती है। अच्छा जी, चलें जी, अब तो ये वाली बात हो गई। अब ये मैं आपको बताऊं कि जो स्मोक है वो हमारी इंसानी सेहत के लिए कितनी ख़तरनाक है। वो इस तरह से कि जैसे सांस लेने में दुश्वारी होती है, फेफड़ों का उनको तकलीफ़ होती है सांस लेने में, ठीक है, फेफड़ों का मसला हो जाता है, और नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले में खराश ये बहुत ज़्यादा हो जाती है। उसके बाद आँखों से पानी बहना, ये भी स्मोक की निशानी है। अच्छा जी, फिर दूसरा ये है कि जैसे अब जिनको है ये एस्थमेटिक जो पेशेंट्स है, जैसे मैं भी हूँ, मुझे भी सांस का ज़रा मसला रहता है, तो हम जैसे पेशेंट्स को तो वो फ़ौरन जिस तरह से हमें एक वो मिलता है कि कौन सी एक मशीन छोटी सी होती है, उसमें कैप्सूल डाल के और हम इनहेल करते हैं, ठीक है। मेरा भी ऐसे ही होता है कि मैं मार्च तक तो जो है ना, मैं ऐसे ही मैं अपना वो टैबलेट वगैरह वो लेती रहूँगी, और एक वो जो वो पाइप सा होता है जिससे आप सांस खींचते हैं। तो जी अब इस तरह से है। मुझे ये कुछ दिनों से मुझे ये प्रॉब्लम ये स्टार्ट हो रहा था, तो मैंने कहा कि चले मैं इस टॉपिक पे आप लोगों के साथ मैं बात करूं। ख़ासकर जिनको सांस लेने का मसला होता है, वो जैसे वेदर चेंज होता है, तो वो उनको तो चाहिए कि वो अपने डॉक्टर्स के साथ वो फौरी राब्ता वगैरह करें, जैसे मेडिसिन्स वगैरह जो उनकी वो हो वो उनको स्टार्ट कर देनी चाहिए। और जी बाकी ये है कि अदरक का एक छोटा सा आप टुकड़ा
آپ پیس لے کر اور اس کے بعد اس کو یہ کیا کریں کہ جیسے آپ منہ میں کوئی چیز ٹافی وغیرہ رکھ لیتے ہیں، اس کو اپنے دانتوں میں آپ رکھ لیں اور وہ تھوڑا تھوڑا کر کے آپ اس کو چباتے رہیں، جو اس کا رس ہوگا وہ آپ کے گلے کی خراش کو وہ ٹھیک کرے گا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وہ کھانسی وغیرہ کے لیے بھی اچھا ہے، ملٹھی بہت اچھی ہے۔ اور اس کے بعد جو ادرک ہے وہ ہمارا میٹابولزم وہ اس کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے، لیکن ایک چیز کہ آپ اتنی بھی زیادتی نہ کر دیں کہ وہ اس سے آپ کو مسئلہ ہی ہو جائے۔ تو آپ ادرک کا آپ قہوہ پی سکتے ہیں، آپ ادرک کی چائے پی سکتے ہیں، اسپیشلی اس موسم میں کوشش کریں کہ دن میں ایک بار اگر آپ لونگ کا قہوہ پی لیں، وہ بہت اچھا ہے ہماری صحت کے لیے۔ اچھا ویورز، اس وقت دوپہر کے 2 بج رہے ہیں اور بالکل بھی نہیں فیل ہو رہا کہ میں دوپہر کے 2 بجے اپنی گھر کی چھت کے اوپر کھڑی ہوئی ہوں۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کتنا اسموگ ہے، کتنا شدید اسموگ ہوا ہوا ہے، اور یہی ہمیں آج کل جو نزلہ، زکام، کھانسی، گلا خراب اسی کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے۔ تو پلیز آپ ماسک لگانا شروع کریں جب آپ باہر گھر سے نکلتے ہیں، خاص کر بچوں کا۔ ضروری نہیں ہے کہ یہ مطلب کوئی خاص ایک عمر ہے کہ جن پہ یہ اٹیک کرتی ہے، یہ اسموک اٹیک کرتی ہے۔ یہ عمر کے کسی بھی حصے میں جو ہے کسی بھی شخص کو یہ اٹیک کر سکتی ہے، اسپیشلی بزرگ جو ہیں وہ بیمار ہو رہے ہیں، بچوں پہ بہت زیادہ اس کا اثر آ رہا ہے۔ تو احتیاط کریں، اور جو اس کا ایک اچھا اس کا حل ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر آپ کو اس قسم کا کوئی مسئلہ ہوا ہوا ہے جیسے نزلہ، زکام، کھانسی، میڈیسنز بھی آپ لیں، لیکن ساتھ میں یہ ہے کہ آپ سٹیم لیں، سٹیم لیں، وہ بھی بہت اچھی چیز ہے ہمارے لیے۔ اور اگر آپ دن میں 4-5 گلاس، میں نے ہمیشہ سے کہہ رہی ہوں کہ وارم واٹر کا سٹارٹ کر دیں۔ وارم واٹر بہت اچھا ہے، ایک تو ہمارے میٹابولزم کے لیے بھی بہت اچھا ہے اور ہاضمہ بھی ہمارا اچھا ہوتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے گلے کے لیے بہت اچھا ہے، گلے کی خراش کے لیے بہت اچھا ہے وہ، اس کو بھی آپ استعمال اس کو کرنا شروع کر دیں۔ وہ بھی دکھاؤ کبوتر جو ہیں، یہ ویورز ہمارے گھر کے ساتھ گھر ہے تو ان کی چھت پہ یہ کبوتر ہے، کافی بڑا، ان کی جتنی بڑی چھت ہے نا اس چھت کے حساب سے انہوں نے جو ہے نا پنجرا اپنا بنایا ہوا، بہت کبوتر ہے۔ اچھا جی، ہم بات کر رہے ہیں اسموک پہ، جسے ایئر پولوشن بھی کہا جاتا ہے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ یہ کتنا خطرناک ہے۔ کوشش کریں کہ جب آپ گھر سے باہر نکلیں تو ماسک کا استعمال کریں، اور اس کے بعد یہ ہے کہ ایک تو اب ڈینگی کا بھی بہت زیادہ ہوا ہوا ہے، ڈینگی بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے۔ اچھا جی، اب ڈینگی کے لیے آپ کو کیا احتیاط کرنی چاہیے کہ جیسے ہم لوگ واش رومز وغیرہ واش کرتے ہیں اور اس کے بعد جو پانی ہے وہ ٹب میں یا بالٹی میں پڑا رہتا ہے واش روم میں، تو کوشش کریں کہ اپنے میڈ سے، اپنے سرونٹ سے کہیں کہ وہ جو پانی ہے اس کو وہ گرا دیا کریں، وہاں پہ وہ ٹب وغیرہ میں نہ رکھیں، اور اس کے بعد کموڈس کو کور کر کے رکھیں۔ تو ویورز اب یہ ہے کہ دیکھیے ان چھوٹی چھوٹی جو باتیں ہیں نا، یہ ہمیں مختلف بڑی بیماریوں سے ہمیں بچاتے ہیں، جیسے اسموک جو ہے پھیپھڑوں کا کینسر ہے، خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے۔ آج کل آپ کو پتہ ہے کہ کینسر بھی کتنا پھیل رہا ہے، اللہ معاف کرے کہ ہر چوتھے پانچویں بندے کو یہ کینسر ہو رہا ہے۔ پہلے تو کبھی کبھار سنتے ہوتے تھے کہ کسی کو کینسر ہے، یہ اب تو آپ جس کا سنیں کینسر، اللہ تعالیٰ معاف کرے ہم لوگوں کو، اللہ تعالیٰ ہم پہ اپنا کرم کرے۔ تو جی، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگتی ہے تو پلیز آپ اس کو آپ شیئر کیجیے گا تاکہ اور لوگوں کے بھی کام آ سکے۔ میں مزید جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا نا کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ لوگوں سے مختلف ٹاپکس پہ میں آپ لوگوں کے ساتھ بات کروں، گپ شپ کروں، اور مجھے اچھا لگتا ہے۔ تو آپ کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو یہ میری ویڈیو کیسی لگی ہے۔ ویڈیو کو لائک کیا کریں، لائک تو آپ لوگ کرتے ہی ہیں، کمنٹس میں بتایا کریں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگتی ہے، شیئر کیجیے گا، اور گھنٹی آپ نے لازمی بجانی ہے، گھنٹی کو آپ بجائیں تاکہ جو مزید جو میری آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں۔ دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔